बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल जो कि एक्ट भी अब बन चुका है, जिसकी अमल दरामद रोका गया है, मैं समझता हूँ कि आज उम्मीद भी करते हैं कि इसका फ़ैसला आ जाएगा। ये दो लिहाज से बड़ा अहम है। एक तो ये कि इस केस की वजह से जो बहुत अहम तरीन मुकदमात हैं, जिसमें 90 डेज़ में अंदर इलेक्शंस जो कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन पटिशन फ़ाइल कर चुकी है और जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पटिशन फ़ाइल कर चुकी है, उसका फ़ैसला आना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि ये टाइम बाउंड केस है। एक केस ऐसा होता है कि जो 2 महीने बाद भी फ़ैसला हो जाएगा तो उसका एक इम्पैक्ट उतना ही होगा। इसका मसला ये है कि इसको 90 डेज़ के अंदर इलेक्शन का इनकाद जो है वो बहुत ज़रूरी है और उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आना बहुत ज़रूरी है। इसलिए मैं समझता हूँ कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के ऊपर फ़ैसला वो बहुत अहम है, और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल मुस्तकबिल के हवाले से भी बहुत अहम है कि क्या इसमें अपील का राइट रहेगा और क्या 50 साल पुराने मुकदमात भी इसके अंदर रीओपन हो सकते हैं या नहीं, इसका इतलाक़ रेट्रोस्पेक्टिव होगा या नहीं होगा, इसके बारे में भी फ़ैसला होना है। क्या बेंच सिर्फ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूट कर सकता है या सीनियर मोस्ट 2 जजेस भी उसके साथ बैठ के आर्टिकल 184(3) का जो बेंच कॉन्स्टिट्यूट होगा उसके अंदर उनकी मुशावरत या उसकी जो कंसल्टेशन है वो ज़रूर शामिल होनी चाहिए या नहीं, ये इस हवाले से भी फ़ैसला होगा। लेकिन दूसरा जो इम्पॉर्टेंट आस्पेक्ट है कि इस हवाले से ज़्यादा अहम बात यह है कि इस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के ऊपर फ़ैसला आने के बाद दूसरे जो अहम मुकदमात हैं उनकी बारी आनी है, जिसमें सबसे अहम, जैसे मैंने कहा, 90 डेज़ का इलेक्शन है। लेकिन उससे भी ज़्यादा ज़रूरी बात है वो सिविलियंस के ऊपर मिलिट्री कोर्ट्स का ट्रायल है। और आज आपको मैं बताता चलूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी इसमें स्टे दिया हुआ है। अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान ने ऑलरेडी इसके अंदर अंडरटेकिंग दे रखी है, लेकिन बदकिस्मती से आज हमें पता चला है कि मिलिट्री ट्रायल शुरू हो गया है KPK में। तो वो ना सिर्फ तौहीन अदालत है बल्कि सुप्रीम कोर्ट के सामने दी जाने वाली अंडरटेकिंग की खिलाफ वर्जी है, और इसमें अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान को फौरी तौर पर नोटिस लेना चाहिए, उनको इन्फॉर्म करना चाहिए, क्योंकि उसके अंदर वो अंडरटेकिंग सिर्फ फेडरल गवर्नमेंट के बिहाफ पे नहीं थी, ना सिर्फ, बल्कि तमाम फ़ौजी अथॉरिटीज़ के बिहाफ पे भी मौजूद थी। तो लिहाजा अगर ऐसा कोई मामला होता है तो ये सरीहन तौहीन अदालत में जाएगा। दूसरी बात, पाकिस्तान में आज जमहूरियत डिरेल हो चुकी है, पाकिस्तान का आइन प्रैक्टिकली मुअत्तल हो चुका है, पाकिस्तान में बुनियादी हुकूक मुअत्तल हो चुके हैं। आज बदकिस्मती से जिस पे हमने पटिशन फ़ाइल कर रखी है सुप्रीम कोर्ट में, हमने उसमें PTI की तरफ से ये कहा है कि आज पाकिस्तान में अनडिक्लेयर्ड मार्शल लॉ है, जिसको चाहते हैं उठा के ले जाते हैं, जिसको चाहते हैं शख्स को मीडिया हाउस में पहुंचा दिया जाता है। अगर किसी के ख़िलाफ़ कोई एलिगेशन है, कोई मुकदमा है, तो उसको अदालत में पेश किया जाए। लेकिन आप देखेंगे उस्मान डार को गिरफ़्तार किया गया कराची से, और वहाँ के होम मिनिस्टर ब्रिगेडियर हारिस नवाज़ ने ये स्टेटमेंट दी है कि उसके ख़िलाफ़ वारंट ऑफ अरेस्ट था, उसकी बुनियाद पर हमने गिरफ़्तार किया। लेकिन क्या उस गिरफ़्तारी के बाद आइन के आर्टिकल 10 के मुताबिक 24 घंटे के अंदर उसको अदालत में पेश किया जाना चाहिए था, लेकिन 24 घंटे में तो नहीं किया काम, 25 दिन के बाद उसको किसी मीडिया हाउस में पहुंचा दिया गया, विच इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट, इलीगल, अनकॉन्स्टिट्यूशनल और आइन की सरीहन खिलाफ वर्जी है। इसी तरह सदाकत अब्बासी को उठाया गया, उसको किसी अदालत में पेश नहीं किया गया, उससे बयान दिलवाने के लिए एक और मीडिया हाउस ले जाया गया और उस मीडिया हाउस ने वो उसकी प्रेस टॉक नहीं रिलीज़ की, तो फिर उसके दूसरे दिन घर ले जाया गया, घर में उसकी वीडियो बनाई गई, वीडियो मीडिया को दी गई, और उसके बाद फिर वही डाले वाले उसको वापस ले गए, और कहाँ ले गए उसका कोई पता नहीं। इसी तरह शेख रशीद के साथ जो लोग गिरफ़्तार किडनैप हुए थे, शाकिर साहब नामी बंदा, वो वापस आ गया, लेकिन शेख रशीद का अभी नहीं पता वो कहाँ है। आप इसी तरह देखो, फ़ारूक हबीब को गिरफ़्तार किया, किडनैप किया, उसके साथ उसके घर वाले, उसके रिश्तेदार थे,
جب وہ اریسٹ ہوئے تو ان کو 3 دن بعد عدالت میں پیش کیا گیا، لیکن فروخ حبیب کا ابھی تک نہیں پتہ وہ کہاں ہیں، وہ کس کی کسٹڈی میں ہے اور کون اغوا کار ہیں۔ دیکھیں اس طریقے سے ریاستیں نہیں چلا کرتی۔ ریاست کی بنیاد اخلاقیات پہ ہوتی ہے، ریاست کی بنیاد آئین اور قانون کی بالادستی پہ ہوتی ہے، ریاست کی بنیاد قانون کی حکمرانی میں ہوتی ہے۔ ریاست اگر اپنے شہریوں کے خلاف اس طرح کی کارروائی کرنا شروع کر دے تو اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ ریاست ماں کی طرح ہوتی ہے۔ ریاست کے افراد پھر ماں سے وہ محبت کا، پیار کا، عزت کا رشتہ مانگتے ہیں، لیکن کیا ریاستی ادارے یہ ماں کا کردار ادا کر رہے ہیں؟ اور اگر نہیں کر رہے تو ان کے لیے سوچنے کا مقام ہے۔ ایک طرف جمہوریت کو آپ ڈیریل کر رہے ہیں، الیکشنز نہیں کرا رہے، دوسری طرف ایک پارٹی پی ٹی آئی کو کرش کرنے کے لیے تمام ریاستی ادارے، تمام ایجنسیاں، تمام پولیس اور تمام افراد مل کے اس کو کرش کرنے میں لگے ہوئے ہیں، اور اس کے مد مقابل ایک اشتہاری مجرم بھگوڑا اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے پورے پاکستان کے تمام ریاستی ادارے، ایجنسیاں اور سارے لوگ مل کے اس کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے اس کو ہم فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، لیکن عوام ان کو مسترد کر چکی ہے۔ اب عوام کو فیصلہ کرنے دیں، کیا ان ملک کے جو 25 کروڑ عوام آج مہنگائی، بے روزگاری، بدترین قسم کی معاشی افراتفری کا شکار ہو چکے ہیں، کیا ان کا واحد حل فری اینڈ فیئر الیکشنز نہیں ہے؟ اگر وہ ہے تو آپ ایسا جبر اور ظلم اور بربریت کا ماحول نہ پیدا کریں کہ اگر ہمارے پی ٹی آئی کے لوگ پی ٹی آئی کرک میں جلسہ کریں تو ان کو سیدھی گولیاں آپ مارتے ہیں۔ مردان اور سوات میں گھر کی 4 دیواری کے اندر اگر کوئی کارنر میٹنگ کرتے ہیں تو آپ ان کو جیلوں میں بند کر دیتے ہیں۔ یوم آزادی والے دن، 14 اگست والے دن پاکستان کا جھنڈا اور پی ٹی آئی کا جھنڈا لے کر جو کارکن چلتے ہیں ان کو آپ جیلوں میں بند کرتے ہیں، لیکن دوسری طرف پورے پروٹوکول کے ساتھ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو آپ موقع دے رہے ہیں کہ وہ الیکشنز کی تیاری کریں۔ یہ زیادتی ہے، یہ ظلم ہے، یہ ناانصافی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ لیول پلینگ فیلڈ تو دور کی بات ہے، ہمیں تو فیلڈ بھی میسر نہیں ہے، ہمیں تو زندہ رہنے کا حق بھی نہیں دیا جا رہا۔ آپ اس طرح لوگوں کی سانسیں بند کریں گے تو ملک کا نقصان ہوگا۔ آپ ماضی کے 60s اور 70s سے سبق سیکھیں۔ جب آپ نے 161 کی سیٹوں والے کو، شیخ مجیب الرحمان کو غدار ڈکلیئر کر کے اس کے اوپر چڑھائی کر دی اور 81 سیٹوں والے کو اقتدار دے دیا، تو خدا نخواستہ اس کا نقصان اپنی مملکت کو ہوا، ہماری ریاست کو ہوا، ہمارے ملک کو ہوا۔ آج اس ملک میں آپ واحد سیاسی جمہوری ایک ڈیموکریٹک سٹرانگ گورنمنٹ بھی آپ کے مسائل حل کر سکتی ہے۔ آپ کو اگر احساس نہیں ہے تو آج احساس کریں اور نظر ثانی کر لیں اپنی ان پالیسیز کے اوپر۔ آج آپ دیکھیں ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی رپورٹ کو دیکھیں، جنہوں نے کہا کہ آپ کے جو فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں گے تو اس سے سیاسی استحکام آئے گا، 1/3 مسائل اسی دن آپ کے حل ہو جائیں گے۔ اور اس کے ساتھ آپ اگر ورلڈ بینک کی رپورٹ کو دیکھو تو وہ ایک دل دہلا دینے والی رپورٹ ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی ہمارے مقتدر طبقوں، حلقوں، اداروں کو یہ چاہیے کہ ملک کا سوچیں، 25 کروڑ عوام کا سوچیں۔ اچھا سر، یہ بتائیے گا، آپ چیئرمین پی ٹی آئی کے ترجمان بھی ہیں اور پی ٹی آئی کے بھی ترجمان ہیں، جو فلسطین اور اسرائیل کی صورتحال ہے اس بارے میں تحریک انصاف کیا کہنے جا رہی ہے؟ ہم سمجھتے ہیں کہ فلسطینیوں کا ایک آزاد مملکت ان کا حق ہے۔ یہ فلسطین کی زمین اور رقبہ یہ ان کا ہے، اور غاصبانہ قبضہ جو اسرائیل نے کر رکھا ہے، جو ظلم و بربریت قائم کر رکھی ہے، ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ فلسطینیوں کو ان کے حقوق دیے جائیں۔ تھینک یو۔ صرف آخری کوشچن کے بعد